यहाँ पर आपको अहम खबर देंगे। मुल्तान जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट में अहम पेशरफ्त सामने आई है। जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट में 2 नए सेक्रेटरीज का इजाफा कर दिया गया है। जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट में तालीम और सेहत के 2 नए सेक्रेटरीज का इजाफा। जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट में सेक्रेटरीज की तादाद अब 17 हो चुकी है। अहम डेवलपमेंट है जो कि सामने आई है। मुल्तान जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट में अहम पेशरफ्त हुई है। जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट में 2 नए सेक्रेटरीज का इजाफा कर दिया गया है। जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट में तालीम और सेहत के 2 नए सेक्रेटरीज का इजाफा हो चुका है, जबकि जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट में सेक्रेटरीज की तादाद 17 तक पहुंच चुकी है। जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट में सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन का इजाफा किया गया है। जनूबी पंजाब में नए सेक्रेटरीज जल्द तैनात कर दिए जाएंगे। आपको बताते चलें कि जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट में तालीम और सेहत के 2 नए सेक्रेटरीज का इजाफा भी कर दिया गया है और अब मुकम्मल तादाद 17 तक पहुंच चुकी है। जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट में 2 नए सेक्रेटरीज का इजाफा हुआ है, जिससे शहरियों के मसाइल कुछ जल्दी हल होने की तवक्को भी की जा रही है, जबकि यह भी कहा जा रहा है कि नए सेक्रेटरीज जल्द अपना चार्ज संभाल लेंगे। अहम डेवलपमेंट आप तक पहुंचाएंगे। मुल्तान जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट में अहम पेशरफ्त सामने आई है। जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट में 2 नए सेक्रेटरीज का इजाफा कर दिया गया है। जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट में तालीम और सेहत के 2 नए सेक्रेटरीज का इजाफा हुआ है। जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट में सेक्रेटरीज की तादाद 17 हो चुकी है, जबकि दोनों सेक्रेटरीज जल्द भी तैनात हो जाएंगे। नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट में सेक्रेटरी स्कूल और सेक्रेटरी हेल्थ केयर को तैनात किया गया है और लोगों के मसाइल जिनको लाहौर आना जाना पड़ता था उनके लिए अब आसानी कर दी गई है। अब उनके मसाइल उनके शहर में ही हल हो जाएंगे और ये तादाद जो है वो 17 तक जा पहुंची है और जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट में 2 नए सेक्रेटरीज का इजाफा कर दिया गया है। लेटेस्ट डेवलपमेंट है जो आप तक पहुंचाएंगे कि मुल्तान जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट में जहां पर कहा जा रहा था कि सेक्रेटरीज की तादाद कम है, वहां पर अब मजीद 2 सेक्रेटरीज तैनात किए गए हैं। मजीद तफसीलात जानेंगे मोहसिन और मुल्क से। मोहसिन बताइएगा इसके हवाले से। जी बिल्कुल अली, सेक्रेटरीट जनूबी पंजाब में 2 नए सेक्रेटरीज की एडिशन किया गया है। ये सेक्रेटरी तालीम और सेक्रेटरी हेल्थ के साथ नए शोबे हैं, जो स्पेशल हेल्थ एंड केयर के नाम से एक नया सेक्रेटरी आएंगे और दूसरा स्कूल एजुकेशन का एक नया सेक्रेटरी आएंगे। इन दोनों सीटों की इस वक्त काफी ज्यादा अशद जरूरत थी, खासतौर पर जो टर्शियरी केयर हॉस्पिटल से, बड़े हॉस्पिटल से और यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस से मेडिकल, उनके लिए तमाम तर अमूर जो हैं वो लाहौर से ही ऑपरेट हो रहे थे। आप सेक्रेटरी हेल्थ स्पेशल केयर जो है उनके आने के बाद ये तमाम तर जो हॉस्पिटल्स हैं उनकी के अमूर जो हैं वो जनूबी पंजाब से ही ऑपरेट होंगे और इसी तरीके से स्कूल एजुकेशन का जो नए सेक्रेटरी आएंगे उनकी वजह से एजुकेशन के हवाले से जो CEOs और दीगर जो पॉलिसी मेकर्स हैं उनके अलग और उसके साथ हायर एजुकेशन की जो सेक्रेटरी होंगे उनका अलग शोबा होगा और स्कूल एजुकेशन का अलग शोबा होगा, जिसके बाद अब सेक्रेटरीज की बढ़ती हुई तादाद 15 से 17 हो गई है। 17 शोबे हो गए हैं, लेकिन हमारे जराये ये बता रहे हैं कि मजीद सेक्रेटरीज भी अभी ऐड होने जा रहे हैं और सेक्रेटरीट जो जनूबी पंजाब है उसके अंदर मजीद जो ये सीटें हैं उसको बढ़ाने की तजवीज भी पेश की जा रही है। सेक्रेटरीज के हवाले से अगर बात की जाए तो अभी तक 6 सेक्रेटरीज की सीटें जो जनूबी पंजाब में वो खाली पड़ी हैं, 2 मजीद आ गई हैं, तो इनको फिल करने के लिए यहाँ से एडिशनल चीफ सेक्रेटरी ने असम्बली कई बार भेजी है लाहौर और वहाँ से ये तैनाती होगी, क्योंकि लियाकत अली चट्टा जो कि हाउसिंग के सेक्रेटरी थे वो भी छोड़ गए हैं, तो इसलिए काफी बड़ा खला हो गया, लेकिन सीटें बढ़ गई हैं और ऐसा यही है कि तमाम सेक्रेटरीज अपने अमूर पर आएंगे और ये खाली सीटें भी बढ़ेंगी। लेकिन उसके साथ साथ अच्छी खबर यह है कि ये तमाम तर शोबे जो हैं अब मजीद बेहतर अंदाज से जनूबी पंजाब को सर्व करेंगे। जी ठीक है मोहसिन, हमें तफसीलन अपडेट कर रहे थे। जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट में तालीम और सेहत के 2 नए सेक्रेटरीज का इजाफा कर दिया गया है, जिससे शहरियों के मसाइल अब उनके इलाके में ही हल हो जाएंगे। मोहसिन हमारे साथ मौजूद थे और अपडेट कर रहे थे कि जल्द ही दोनों सेक्रेटरीज अपने चार्ज संभाल लेंगे। इसी हवाले से मजीद तफसीलात आपको बताते चलें कि जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट में 2 नए सेक्रेटरीज का इजाफा कर दिया गया है और जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट में सेक्रेटरीज की तादाद अब 17 हो चुकी है। इससे पहले रोही ने यह खबर नशर की थी कि सेक्रेटरीज की किल्लत की वजह से वहां पर लोगों को मुश्किलात का सामना है, लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता सेक्रेटरीज की तैनाती का सिलसिला शुरू हो चुका है।
اور خبر یہ ہے سپریم کورٹ میں پنجاب کے بلدیاتی اداروں کی بحالی سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی ہے۔ عدالت عظمیٰ کا بلدیاتی اداروں کی بحالی میں تاخیر پر تحقیقات کرانے کا فیصلہ۔ کیس کی سماعت 2 ہفتوں کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلے کہ سپریم کورٹ میں پنجاب کے بلدیاتی اداروں کی بحالی سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی۔ بلدیاتی اداروں کی بحالی میں تاخیر پر تحقیقات ہوں گی۔ موجودہ اور سابق چیف سیکرٹری پنجاب ذاتی حیثیت میں طلب کر لیے گئے ہیں۔ سیکرٹری لوکل گورنمنٹ کو بھی ذاتی طور پر پیش کرنے کا حکم کیا گیا ہے، جبکہ سپریم کورٹ نے لاہور ہائی کورٹ کے حکم ناموں کی مصدقہ نقول بھی طلب کر لی ہے۔ کیس کی سماعت 2 ہفتوں کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے۔ اہم ڈیولپمنٹ ہے جو اب تک پہنچائیں گے۔ سپریم کورٹ میں پنجاب کے بلدیاتی اداروں کی بحالی سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی ہے۔ بلدیاتی اداروں کی بحالی میں تاخیر پر تحقیقات ہوگی۔ سپریم کورٹ کی جانب سے یہ احکامات سامنے آ چکے ہیں۔ موجودہ اور سابقہ چیف سیکرٹری پنجاب ذاتی حیثیت میں طلب کیے گئے ہیں۔ مزید تفصیلات جانیں گے، ہمیں جوائن کی ہے امانت گشکوری نے۔ امانت بتائے گا کیا تفصیلات ہیں اس حوالے سے؟ یہ سپریم کورٹ میں پنجاب کے بلدیاتی ادارے بحال کرنے سے متعلق پنجاب حکومت کے خلاف توہین عدالت کی درخواستوں پر سماعت ہوئی ہے اور سپریم کورٹ نے آئندہ سماعت پر چیف سیکرٹری پنجاب کامران افضل، سابق چیف سیکرٹری پنجاب جواد رفیق اور سیکرٹری لوکل گورنمنٹ نور الامین مینگل کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا ہے۔ کیس کی سماعت جو ہے سپریم کورٹ نے 2 ہفتوں کے لیے ملتوی کی ہے اور 2 ہفتوں بعد جو ہے تینوں جو حکام ہیں ان کو طلب کیا گیا ہے۔ کیس کی سماعت کے دوران چیف جسٹس پاکستان گلزار احمد نے یہ ریمارک کیے ہیں کہ سپریم کورٹ نے 25 مارچ کو بلدیاتی ادارے بحال کرنے کا حکم دیا تھا، تاہم بلدیاتی ادارے جو ہیں بحال نہیں کیے گئے اور سپریم کورٹ اس بات کی تحقیقات کروائے گی کہ سپریم کورٹ کے حکم پر کس نے عمل نہیں کیا۔ چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ جس نے سپریم کورٹ کے حکم کی توہین کی اس کے خلاف تحقیقات کر کے کارروائی کی جائے گی۔ کیس کی سماعت کے دوران بلدیاتی نمائندگان کے جو وکیل تھے انہوں نے عدالت کو بتایا کہ سپریم کورٹ کے حکم کے بعد لاہور ہائی کورٹ میں پنجاب حکومت نے یہ جواب جمع کروایا کہ وہ پنجاب کے بلدیاتی ادارے بحال نہیں کر سکتے، ان کے لیے یہ ممکن نہیں ہے کہ وہ پنجاب کے بلدیاتی اداروں کو اختیارات دیں، جس پر ایڈوکیٹ جنرل پنجاب نے یہ کہا کہ پنجاب نے جو جواب جمع کروایا تھا لاہور ہائی کورٹ میں وہ واپس لے لیا گیا تھا، جس پر سپریم کورٹ نے لاہور ہائی کورٹ میں جو مقدمات چلتے رہے ہیں ان کا بھی جو ریکارڈ ہے وہ طلب کر لیا ہے۔ آئندہ سماعت پر عدالت نے یہ حکم دیا ہے کہ آئندہ سماعت پر لاہور ہائی کورٹ کے جو احکامات ہیں ان کی مصدقہ جو نقول ہیں وہ سپریم کورٹ میں جمع کرائی جائیں۔ تو کیس کی سماعت جو ہے 2 ہفتوں کے لیے ملتوی کی گئی ہے۔ چیف جسٹس پاکستان کی سربراہی میں سپریم کورٹ کا یہ 2 رکنی بینچ تھا جس نے کیس کی سماعت کی۔ سپریم کورٹ کی جانب سے احکامات جاری کیے گئے ہیں کہ بلدیاتی اداروں کی بحالی میں تاخیر پر تحقیقات ہوں گی اور موجودہ اور سابقہ چیف سیکرٹری پنجاب ذاتی حیثیت میں طلب کیے گئے ہیں۔ سیکرٹری لوکل گورنمنٹ کو بھی ذاتی طور پر پیش ہونے کا حکم دیا گیا ہے۔ امانت گشکوری ہمارے ساتھ موجود تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ ملتان میں ایف بی آر ٹیکس نہ دینے والوں کے خلاف متحرک ہو چکے ہیں۔ ٹیکس نہ دینے والوں کے خلاف مزید سخت پالیسیز واضح کر دی گئی ہیں۔ کمشنر ایف بی آر زاہدہ سرفرازی ہیں، حکومت نے ڈیفالٹرز کے لیے پالیسی واضح کر دی ہے۔ ایف بی آر کے ٹیکس ڈیفالٹرز کے بینک اکاؤنٹ سے ٹیکس اکٹھا کیا جائے گا۔ مزید تفصیلات جانیں گے، محسن اور ملک نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ محسن بتائے گا اس حوالے سے مزید کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، انکم ٹیکس جمع کروانے والے وہ ڈیفالٹر، خاص طور پر سیلز ٹیکس جمع کرانے والے وہ ڈیفالٹر جو کہ ڈیفالٹر لسٹ میں ہیں، ان کے حوالے سے ایک پالیسی بڑی واضح تھی ایف بی آر کی جانب سے کہ ان کے بینکس کے اندر جو اماؤنٹ ہوگی وہ انکم ایف بی آر کے حکام لے سکتے ہیں، لیکن اس کے بعد یہ نوٹیفیکیشن جاری ہوا کہ اس کے اوپر کچھ پابندیاں لگا دی گئیں، لیکن اب وہ پابندیاں اٹھا دی گئی ہیں۔ کس طریقے سے کام ہوگا، کس طریقے سے ایف بی آر اپنا کام سر انجام دے گا اور وہ کون کون سے ڈیفالٹر ہوں گے اور کتنی تعداد میں ہیں ملتان میں، ہمارے ساتھ اس وقت زاہدہ سرفراز صاحبہ کمشنر آر ٹی آفس ملتان ہیں۔ دیکھیں، ریکوری آف ڈیو ٹیکسز جو آپ کا ٹیکس لیوی ہو چکا ہے، پے ایبل ہے، جس کے اوپر آرڈر پاس ہو چکا ہے، یہ آپ نے دینا ہے۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے اوپر یہ ٹیکس زیادہ لگا ہے، ہارش ہے، یا یہ آپ کی انکم کے ساتھ کومنسوریٹ نہیں کرتا، یا کسی وجہ سے آپ کے ایکس پارٹی فیصلہ ہوا، تو اس کے لیے آپ کے پاس ایپلیٹ لیبلز ہیں۔ آپ کمشنر اپیل، ٹریبیونل اور ادر ایپلیٹ فورا کو انووک کر سکتے ہیں۔ بہت سارے کیسز میں ایسا ہوتا ہے کہ اگر ٹیکس پیئر کے پاس کچھ اس کے خلاف شواہد موجود ہیں کہ اس
के पास ये कभी इंफॉर्मेशन नहीं पहुंची कि उसने टैक्स देना है या कुछ इस तरह का मसला है, तो लोग अपील में भी जाते हैं। लेकिन ये कहना कि जी डायरेक्ट बैंक से निकाल लिए जाते हैं या निकाल लिए जाएंगे, ये एक प्रोसेस है और स्टेप बाय स्टेप इस जगह पर बहुत अरसे में 6-7 माह में 4-5 माह में पहुंचते हैं। 2.5 अरब तकरीबन रिकवरी करनी है आरटीओ ने, लेकिन इसमें कानूनी शिकों को पूरा करते हुए ऐसे नॉन टैक्स पेयर जो हैं या लिस्ट में आने वाले लोग हैं उनके ऊपर अब कार्रवाई हो सकेगी, लेकिन कानून के मुताबिक तमाम एफबीआई टैक्स न देने वालों के खिलाफ मुतहरिक हो चुका है। टैक्स न देने वालों के खिलाफ मजीद सख्त पॉलिसीज वाज़ेह की गई हैं। कमिश्नर एफबीआई जाहिदा सरफराज कहती हैं कि हुकूमत ने डिफॉल्टर्स के लिए पॉलिसी वाज़ेह कर दी है। एफबीआई के टैक्स डिफॉल्टर्स के बैंक अकाउंट से टैक्स इकट्ठा किया जाएगा। आपको अपडेट करते चलें कि 30 सितंबर तक डेडलाइन दी गई थी, जबकि उसके बाद वजीर खजाना शौकत तरीन की जानिब से 15 दिन की तौसीह दी गई थी, जिसके बाद जुर्माने का सिलसिला शुरू होना था और अब वो सिलसिला शुरू हो चुका है। जिन्होंने टैक्स जमा नहीं कराया उनके बैंक अकाउंट से जो है वो टैक्स इकट्ठा किया जाएगा। अपडेट करते चले आपको, एफबीआई ने अब सख्त पॉलिसी अपना ली है। टैक्स न देने वालों के खिलाफ मजीद सख्त पॉलिसीज वाज़ेह कर दी गई हैं। कमिश्नर एफबीआई जाहिदा सरफराज कहती हैं कि हुकूमत ने डिफॉल्टर्स के लिए पॉलिसी वाज़ेह कर दी है। उधर डेरा गाजी खान म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के मेयर शाहिद हमीद चांडिया ने अपने दफ्तर में पहुंचकर अपने ओहदे का चार्ज संभाल लिया। 30 से ज्यादा बल्दियाती नुमाइंदे भी कॉरपोरेशन के दफ्तर पहुंच चुके हैं। फूलों के हार भी पहनाए गए हैं। मजीद तफसीलात जानेंगे रजा मलिक से। रजा मलिक, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, अच्छी खबर यह है कि 2.25 साल से ज्यादा अरसा गुजरने के बाद बल्दियाती इदारे जो हैं वो बहाल कर दिए गए हैं और बल्दियाती सरबराहान ने अपने इदारों के चार्ज लेकर बाकायदा तौर पर अपने ऑफिस में मौजूदगी जाहिर कर दी है, अपनी नशिस्तों पर विराजमान हो गए और बाकायदा तौर पर बल्दियाती इदारों की फालियत की तरफ से जो है वो कदम बढ़ाया जा रहा है। हमारे साथ मौजूद हैं मेयर हैं डेरा गाजी खान शाहिद हमीद चांडिया। सबसे पहले तो जी आपको मुबारक हो चार्ज देने पे, अपने ओहदे पे, अपना ऑफिस रिस्टोर करने पे। तो अब क्या लाहेअमल होगा, क्या तरीक़ेकार होगा, किस तरीके से मजीद ये इदारे फाल हो सकेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, पहले सबसे पहले मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ जिसने हमें इज़्ज़त बख्शी और सुप्रीम कोर्ट का शुक्रगुजार हूँ। अब जो है जो हमें अल्लाह ने खिदमत का मौका दिया है आवाम की खिदमत करने का, इंशाल्लाह जो हमारे पास टाइम है इंशाल्लाह हम इस टाइम में ही कोशिश करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा खिदमत करने की। जो हमारे पास वसाइल होंगे इंशाल्लाह आवाम की भरपूर खिदमत करेंगे। मैं और मेरे दोस्त तमाम चेयरमैन साहबान ये सारे मिलकर हम इकट्ठे एक लाहेअमल बनाएंगे। उसका इंशाल्लाह कल इजलास बुलाएंगे डिप्टी मेयर साहब, उसमें एक लाहेअमल का इख्तियार किया जाएगा, उसके मुताबिक हम काम शुरू करेंगे। जी बिल्कुल, जो है वो लाहेअमल तलब किया जाएगा। इजलास जो है वो आज तलब किया जाएगा कि कल तलब किया जाएगा, इस हवाले से क्या लाहेअमल होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुजारिश है आज पहला दिन है तो इंशाअल्लाह ताला दोस्तों के मशवरे से कल या परसों की जो डेट बनेगी इंशाअल्लाह इजलास तय करेंगे। उसमें इंशाअल्लाह अवामी मसाइल जो होंगे डिस्कस करके फैसले करेंगे। इंशाअल्लाह अवाम की खिदमत के लिए यहाँ हाजिर हुए हैं, उम्मीद काफ़ी है इंशाअल्लाह ताला हम कामयाब होंगे। जी बिल्कुल, जो आवाम की जो है वो खिदमत करेंगे और इस हवाले से बाकायदा तौर पर जो है अपने ऑफिस पहुंच चुके हैं। बहुत शुक्रिया रजा मलिक, आपने अपडेट किया। बात करेंगे डॉलर की ऊंची उड़ान के हवाले से। इंटरबैंक में डॉलर 57 पैसे मजीद महंगा हो चुका है। इंटरबैंक में डॉलर 173 रुपये से तजावज कर चुका है। डॉलर नई बुलंद तरीन सतह 173 रुपये 35 पैसे पर जा पहुंचा है। आपको अपडेट करते चलेंगे। डॉलर की ऊंची उड़ान मुसलसल जारी है। इंटरबैंक में डॉलर 57 पैसे महंगा हो चुका है, जबकि इंटरबैंक में डॉलर 173 रुपये से तजावज कर चुका है। डॉलर नई बुलंद तरीन सतह 173 रुपये 35 पैसे पर जा पहुंचा है और पाकिस्तान में खासी तशवीश का इजहार किया जा रहा है। हर शहरी की जानिब से गुज़श्ता 10 से 15 रोज़ में डॉलर की कीमत में रोज़ ब रोज़ इजाफा होता जा रहा है, जिसकी वजह से रुपये की कदर तारीखी तौर पर गिर चुकी है और महंगाई का एक नया तूफान भी मुल्क में दाखिल हो चुका है। और माशी माहिरीन के मुताबिक डॉलर की इसी तरह बढ़ती हुई सूरत हाल से बैरूनी कर्जों पर भी खासा बोझ पड़ेगा, जो कि आम आदमी की जेब से ही अदा करना पड़ेगा। डॉलर की ऊंची उड़ान जारी है। इंटरबैंक में डॉलर आज 57 पैसे मजीद महंगा हो चुका है। इंटरबैंक में डॉलर 173 रुपये से तजावज कर चुका है, जबकि डॉलर नई बुलंद तरीन सतह 173 रुपये 35 पैसे पर जा पहुंचा है। मजीद तफसीलात जानेंगे अशरफ खान से। अशरफ, बताइएगा, डॉलर फिर महंगा हो चुका है?
اشرف خان نے ہمیں جوائن کیا. اشرف خان اگر سن پا رہے ہیں تو بتائیے گا, ڈالر مزید مہنگا ہوتا جا رہا ہے. آج بھی کاروبار میں جو ہے انٹر بینک میں ڈالر 57 پیسے مہنگا ہو گیا. انٹر بینک میں ڈالر 73 روپے 35 پیسے پہ ٹریڈ کر رہا ہے. اور دیکھا جائے تقریباً 5 ماہ انٹر بینک میں ڈالر 21 روپے مہنگا ہو چکا ہے. اس کا امپیکٹ بھی آ رہا ہے جو کا بوجھ جو ہے اضافہ ہو گیا. کا کہنے کا معیشت کو ابھی بھی بہت سی چیلنجز ہیں, بڑا چیلنج ہے. دوسرا تجارتی خسارہ بھی مسلسل بڑھ رہا ہے کہ درآمدات بہت زیادہ ہو رہی ہے. ادائیگی کی وجہ سے روپیہ دباؤ کا شکار ہے. روپیہ دباؤ کا شکار ہے. اشرف خان ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. کچھ دیگر خبریں آپ تک پہنچا. ضلع انتظامیہ کا بڑا ایکشن. ضلع انتظامیہ نے سرکاری گندم کا کوٹا خرد برد کرنے پر 2 فلور ملز کے لائسنس کینسل کر دیے ہیں. فلور ملز کو 2.5 لاکھ کا جرمانہ بھی کیا گیا ہے. آٹے کی بلا تعطل سپلائی کے لیے ضلع انتظامیہ کا ایکشن سامنے آیا ہے. سرکاری گندم کا کوٹا خرد برد کرنے پر 2 فلور ملز کے لائسنس کینسل کر دیے گئے ہیں. سرکاری آٹے کے 436 تھیلے مہنگے داموں سپلائی کرتے پکڑے گئے تھے. ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر نے کرائم سینز فلور ملز کو 1,12,000 روپے کا جرمانہ عائد کیا ہے. کوٹے سے کم سپلائی اور قلت پیدا کرنے پر 1,33,000 روپے جرمانہ کیا گیا. فلور ملز کے لائسنس کینسل کر کے قانونی کارروائی کا آغاز کر دیا گیا ہے. کمشنر ڈاکٹر ارشاد احمد کا گندم کوٹا چینی کوٹے کی سخت مانیٹرنگ کا حکم. کمشنر کا ہر فلور مل کو ریکارڈ رجسٹر مرتب کرنے اور محکمہ خوراک کو مانیٹرنگ کا حکم دے دیا. کمشنر ملتان کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا جس میں کمشنر ڈاکٹر ارشاد احمد کا گندم کوٹا چینی کوٹے کی سخت مانیٹرنگ کا حکم سامنے آیا ہے. کمشنر کا ہر فلور ملز کو ریکارڈ رجسٹرڈ مرتب کرنے جبکہ محکمہ خوراک کو مانیٹرنگ کرنے کا حکم بھی صادر کیا گیا ہے. رجسٹر میں گندم کوٹا آٹا چوکر کے تناسب ریٹیلرز کے نام درج کیے جائیں گے. آٹے کے تھیلے کے وزن میں کمی کی شکایت پر سخت کارروائی کی جائے گی. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں مسلسل اضافے کے باعث کار رینٹ ڈرائیورز شدید متاثر اور معاشی بحران کا شکار ہونے لگے ہیں. ڈرائیورز کا کہنا ہے کہ سارا دن بیٹھ کر اکثر خالی ہاتھ گھر جانا پڑتا ہے. مزید بات کریں گے وسیم علی شیخ سے. وسیم بتائیے گا. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں گزشتہ ایک ماہ میں 3 بار اضافہ کر دیا گیا اور ان قیمتوں میں اضافے کے باعث مہنگائی کا ایک نیا طوفان آئے گا. اس وقت میں یزمان وین سٹینڈ پر موجود ہوں جہاں پر ہمارے ساتھ کچھ ٹرانسپورٹر موجود ہیں. انہی سے جانتے بتائیے گا جی, مہینے میں تیسری بار پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے, کیسے دیکھتے ہیں کہ ان پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ وسیم بھائی بہت شکریہ آپ کا, آپ نے ہماری بات سننے کے لیے ٹائم دیا ہے. اور ہم یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ ہم بہت مجبور ہیں, ہم بہت غریب آدمی ہیں جو ہم اپنا گزارا بہت مشکل سے کر رہے ہیں کیونکہ یہ جو حکومت ہے نااہل حکومت ہے. اور ایسے ہے کہ ہم کہاں لے جائیں بچے اپنے, کہاں لے جائیں, کیا کریں, کہاں سے روٹی کھلائیں بچوں کو. سارا دن جہاں بیٹھ کے چلے جاتے ہیں اور گزارا نہیں ہوتا. سواری کو کرایہ بتاتے ہیں تو وہ سواری کرایہ نہیں دیتی. ہم لوگ اپنے گھروں کو چلے جاتے ہیں. شام کو بچے پوچھتے ہیں کیا لے کر آئے ہو, ہم بتاتے ہیں کہ بیٹا کچھ نہیں لائے, سواری نہیں ملی, کیا کریں. شکریہ. مطالبہ یہی کرتے ہیں کمی ہونی چاہیے, مہنگائی میں کمی ہونی چاہیے. ابھی جو کل ان لوگوں نے گھے کی قیمتیں بڑھائی ہیں, دالوں کی قیمتیں بڑھائی ہیں, کوئی ان کو خدا کا خوف ہونا چاہیے. یہ کیا کر رہے ہیں غریبوں کے ساتھ؟ یہ تو کہہ رہا تھا کہ میں غریبوں کے ساتھ ہوں, غریبوں کا بھلا کروں گا. کیا کرے گا یہ بھلا غریبوں کا؟ ان لوگوں کو حکومت چھوڑ کر چلے جانا چاہیے. بالکل عوام میں اس وقت شدید غم و غصہ پایا جا رہا ہے اسی حوالے سے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں, بجلی کی قیمتوں میں اضافے کے باعث جتنے بھی اشیاء خوردنوش ہیں ان کی قیمتوں میں اضافہ ہوا جس کے باعث سواریاں نہیں ملتی, روزگار نہیں بنتا اور شام کو خالی ہاتھ گھر جاتے ہیں تو بچوں کا سامنا کرنا بہت دشوار ہے. انتقال والے شدید معاشی بحران کا شکار ہیں. بہت شکریہ وسیم, آپ نے اپڈیٹ کیا. ملتان میں اولڈ ایج ہوم عافیت سینٹر کے لیے بیوٹیفیکیشن پلان کا آغاز کر دیا گیا ہے. اولڈ ایج ہوم کی پرانی بلڈنگ کو خوبصورت بنایا جائے گا جبکہ اولڈ ایج ہوم کی بیوٹیفیکیشن کے لیے فنڈز نہ ہونے کے باعث مخیر افراد سے ڈونیشن لی جائے گی. مزید بات کریں گے سہیرا طارق سے. سہیرا بتائیے گا. ملتان شہر میں بے سہارا بزرگ افراد کے لیے جو واحد سرکاری ادارہ اولڈ ایج ہوم ہے اس کو خوبصورت بنانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. اولڈ ایج ہوم عافیت سینٹر کے لیے بیوٹیفیکیشن پلان کا اعلان جو ہے وہ کر دیا گیا ہے. اولڈ ایج ہوم کی جو پرانی بلڈنگ ہے اب اس کو خوبصورت بنایا جائے گا اور وہاں پر رہنے والے جو بزرگ افراد ہیں ان کے لیے مزید وسائل دستیاب کیے جائیں گے. اس وقت اولڈ ایج ہوم میں 20 سے زائد بزرگ مرد اور خواتین جو ہیں وہ
रहाइश पजीर हैं। इस हवाले से जो फंड्स हैं ओल्ड एज होम को वो ब्यूटिफिकेशन प्लान के लिए हुकूमत की जानिब से तो फ्राहम नहीं किए गए, इसलिए फ़ंड्स की कमी की वजह से मुखय्यर अफराद जो हैं उनसे अपील की गई है। डिविजनल डायरेक्टर सोशल वेलफेयर के मुताबिक जो मुखय्यर अफराद हैं वो ओल्ड एज होम को खूबसूरत बनाने के लिए डोनेशंस जो हैं वो फ्राहम करेंगे, जिसमें बुजुर्ग अफराद के लिए लिविंग रूम बनाया जाएगा जिसकी वहाँ पर शदीद कमी है, ताकि बुजुर्ग अफराद जो हैं वो एक जगह पर इकट्ठे होकर बैठ सकें और अपने दुख सुख जो है वो बांट सकें। इसी तरह से ओल्ड एज होम में फर्नीचर की भी कमी है। ठीक है सुहेरा, बहुत शुक्रिया आपने अपडेट किया। मियां वाली की ख्वातीन को जिस्मानी वर्जिश के मौके फराहम होंगे। मज़ीद तफसीलात जानने के हवाले से अख्तर मजाज से अख्तर बताइएगा। बिल्कुल, मियां वाली की ख्वातीन के लिए डिप्टी कमिश्नर खुर्रम शहजाद का एक ऐसन इकदाम सामने आया है। मियां वाली के जितने भी सरकारी स्कूल हैं वहां पर ग्राउंड जो मौजूद हैं वहां पर सेकंड टाइम में स्कूल बंदिश के बाद एक्टिविटीज कर सकेंगी, खेल खेल सकेंगी, वॉलीबॉल खेल सकेंगी। कौन कौन से स्कूल हैं वहां पर क्या क्या सहूलियात होंगी, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सीईओ एजुकेशन मोहम्मद अवैस साहब। आपसे इस सवाल से बात करते हैं। सर बताइएगा कितने स्कूल होंगे और इन स्कूलों में खवातीन को क्या क्या सहूलियात मुयस्सर होंगी? इस वक्त हमने मुहतरम डिप्टी कमिश्नर साहब के हुक्म के मुताबिक एक स्कूल को सिविल स्टेशन गर्ल्स हाई स्कूल है उसको नामजद कर लिया है और उसकी सिक्योरिटी के लिए भी हमने डीपीओ साहब को लेटर लिख दिया है कि वहाँ पे आप लेडी कांस्टेबल जो हैं वो हमें मुहैया की जाएं और डीसी साहब को भी हमने इतला कर दी है कि ये स्कूल ओपन हो जाएगा 3 बजे से लेकर 5 बजे तक, जिसमें खवातीन के लिए वो आज़ादी से घूम फिर सकेंगी, उनकी सिक्योरिटी होगी। वहाँ पे ग्रासी लॉन्स होंगे, वहाँ पे छोटे छोटे हम टेबल टेनिस, वॉलीबॉल या इस तरह के बैडमिंटन वगैरह के जो प्रोग्राम हैं गेम्स के वो हम पहले मरहले में उनको मुहैया करेंगे ताकि वो अपनी जिस्मानी सेहत को बरकरार रख सकें। अच्छा सर, एक छोटा सा कि वॉलीबॉल, टेबल टेनिस और दीगर जो चीज़ें हैं ये सामान जो है कौन प्रोवाइड करेगा? क्या इसमें महकमा स्पोर्ट की भी इन्वॉल्वमेंट है सर? जी, डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर जो हैं ये स्पोर्ट्स का सारा सामान वो हमें मुहैया करेंगे और ये उनकी जिम्मेदारी होगी कि वो हमें मुहैया करें। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने सीईओ एजुकेशन मोहम्मद अवैस साहब की बात सुनी कि जी ठीक है अख्तर मजाज, बहुत शुक्रिया आपने अपडेट किया। पंजाब हुकूमत ने सूबा भर के तहसीलों के असिस्टेंट कमिश्नर्स की कारकर्दगी रिपोर्ट जारी कर दी है। मज़ीद तफसीलात जानेंगे अपने नुमाइंदे गौहर रहमान से। गौहर बताइएगा। जी बिल्कुल, पंजाब हुकूमत की जानिब से सूबा भर के असिस्टेंट कमिश्नर्स और तहसील की परफॉर्मेंस को बेहतर बनाने के हवाले से रैंकिंग जारी करने का एक सिलसिला शुरू किया गया था। पंजाब हुकूमत की जानिब से तहसील और असिस्टेंट कमिश्नर्स की नई रैंकिंग जारी कर दी गई है। नई रैंकिंग जो है वो प्राइस कंट्रोल चेकिंग, प्राइस कंट्रोल के हवाले से जो लिस्टें हैं वो अवेजा करने और ख़ास तौर पर जो प्लेटफॉर्म बनाए गए हैं आवाम को रिलीफ फराहम करने के लिए होलसेल पॉइंट्स, उनकी कारकर्दगी की बुनियाद पर जारी की गई है। ख़ास तौर पर जो टॉप 10 तहसील हैं असिस्टेंट कमिश्नर्स हैं उनमें मुल्तान की तहसील सिटी असिस्टेंट कमिश्नर सिटी ख्वाजा उमैर महमूद जो है वो 5वीं पोजीशन हासिल करने में कामयाब हो चुके हैं। मजमूई तौर पर अगर बात की जाए तो इस जो लिस्ट है टॉप 10 की उसमें हमें लाहौर का जो असिस्टेंट कमिश्नर्स हैं तहसील है उनकी परफॉर्मेंस काफ़ी बेहतर दिखाई दे रही है, जिसमें शालीमार पहले नंबर पर है, मॉडल टाउन का दूसरा है, खुशाब का तीसरा है और लाहौर सिटी का जो है वो जो है चौथा नंबर है। इसके साथ साथ मुल्तान का 5वां नंबर है। जनूबी पंजाब के हवाले से बात की जाए तो जनूबी पंजाब में जी ठीक है गौहर, बहुत शुक्रिया आपने अपडेट किया। रहीम यार खान, शेख ज़ैद अस्पताल का ऑर्थोपेडिक डिपार्टमेंट बेहतरी की तरफ गामज़न। प्रिंसिपल शेख ज़ैद मेडिकल कॉलेज प्रोफेसर डॉक्टर तारिक अहमद ने नए ऑर्थोपेडिक वार्ड का इफ्तिताह कर दिया है। कहते हैं 32 बेड्स पर मुश्तमिल ऑर्थोपेडिक वार्ड में मरीजों को जदीद सहूलियात मुयसर होंगी। मज़ीद तफसीलात जानेंगे आमिर भट्टी से। जी आमिर। इमरान खान की शेख ज़ैद हॉस्पिटल में प्रिंसिपल शेख ज़ैद मेडिकल कॉलेज प्रोफेसर डॉक्टर तारिक अहमद ने आर्थो यूनिट का यहाँ पे वार्ड का इफ्तिताह कर दिया। इस सवाल से जानते हैं उनसे, सर बताएगा कि कितने यहाँ पे बेड्स हैं और इसके साथ साथ क्या फैसिलिटीज जो है यहाँ पे प्रोवाइड की जाएंगी? ये 32 बेड पे मुश्तमिल एक वार्ड हमने पुरानी बिल्डिंग में ही रेनोवेट किया और इसमें डॉक्टर नसीर अहमद चौधरी और डॉक्टर जफर इकबाल और उनकी टीम की दिन रात की काविश जो है वो इन्वॉल्व है और इसमें
آپ کو پتہ 10 نئے باتھ رومز بھی اس میں تعمیر کیے گئے ہیں مریضوں کی سہولت کے لیے. 4 آفیسز نئے بنائے گئے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے کہ کووڈ کی وجہ سے ہمارے سارے وارڈ جو ہے وہ ڈسپلیس تھے, اور خاص طور پہ آرتھوپیڈک وارڈ میں بار بار کبھی ہم سرجری میں ان کو بیڈز دے رہے تھے, کبھی پرائیویٹ بلاک میں, کبھی ایمرجنسی میں. تو مریضوں کے لیے غیر یقینی صورتحال تھی. اور آپ کو پتہ ہے کہ ہڈی جوڑ کا ٹراما جو ہے وہ کافی کامن ہے, اور روزانہ اور پھر یہاں لوکل سپلائی ہو سکے گا اور ایکسپورٹ ہو سکے, اور ہمارے جو بچے ہیں وہ ٹرینڈ ہو سکیں. سے آگے بریڈنگ ہو سکے؟ جی ہاں, بریڈنگ کے لیے ہی ظاہر ہے یہ سارا کچھ ہے کہ جو ہماری نسل ہے اس میں ہم چاہ رہے ہیں کہ اس کی جو جینیٹیکلی وہ ہر سال بہتر سے بہتر ہوتی جائے. تو یہ ہم کوشش میں ہوں گے کہ جو سیمن ہے وہ اگر ہم پیدا کر سکیں یہاں پہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کا, تو اس سے ڈیفینیٹلی بہت بہتر ہماری بریڈ امپروومنٹ ہو سکے. نہیں جی, جسائی بال کی جو گائے ہوگی وہ ایک عام آدمی کے اپروچ سے ہٹ کر سب لوگوں تک جائے گی, صرف اس ویٹرنری یونیورسٹی کے سبب. اپڈیٹ کر رہے تھے, بہت شکریہ آپ نے اپڈیٹ کیا. اور اسی کے ساتھ نہیں اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.